मिडल ईस्ट की जंग पे है, क्योंकि वो इतना बड़ा बहरान है जिसने पूरी दुनिया को अपनी लपेट में लिया हुआ है। लेकिन अफगानिस्तान में भी मामलात कोई खड़े नहीं हुए, इंतजार नहीं कर रहे। मिडल ईस्ट में जो जंग है वो जारी है, एक अलग किस्सा है, लेकिन अफगानिस्तान से मुतल्लिक जो पेचीदगियां पाकिस्तान को दरपेश है वहां पे भी डेवलपमेंट जारी है। और गुज़िश्ता रोज पाकिस्तान में सऊदी अरब, तुर्की, इजिप्ट और पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा का इजलास हुआ। ईरान में जारी हमला इसराइल का और ये जंग जो फैलती जा रही है इसको खत्म होना चाहिए। और सिर्फ इन ममालिक नहीं बल्कि पूरी दुनिया की नजरें कल इस्लामाबाद पर थी। इस वक्त दुनिया की तवज्जो ईरान कॉन्फ्लिक्ट पे है, मिडल ईस्ट की जंग पे है, क्योंकि वो इतना बड़ा बहरान है जिसने पूरी दुनिया को अपनी लपेट में लिया हुआ है। लेकिन उसके साथ साथ नहीं भूलना चाहिए कि अफगानिस्तान में भी मामलात कोई खड़े नहीं हुए, इंतजार नहीं कर रहे, यानी वक्त किसी का इंतजार नहीं करता। तो जहां मिडल ईस्ट में जो जंग है वो जारी है, एक अलग किस्सा है, लेकिन अफगानिस्तान से मुतल्लिक जो पेचीदगियां पाकिस्तान को दरपेश हैं वहां पे भी डेवलपमेंट जारी है। और वहां भी पाकिस्तान अपनी कामयाबी की एक दास्तान रकम कर रहा है। अफगान हुकूमत का अब ये कहना, यकीन दिलाना ऑफिशियली उनके वज़ीर ख़ारजा का, तालिबान का, कि उनकी सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगी और दहशतगर्द जो हैं उनको अफगानिस्तान में जगह नहीं मिलेगी पाकिस्तान पर हमला करने के लिए, ये पाकिस्तान की कामयाबी है, ये कामयाबी है। और पाकिस्तान ने साबित किया है अफगानिस्तान में खास तौर पर जो पॉलिसी है फील्ड मार्शल की, कि लातों के भूत बातों से नहीं मानते। और देर आर नो गुड तालिबान एंड देर आर नो बैड तालिबान, ये बिल्कुल एक जैसे लोग हैं। इनके चेहरे मुख्तलिफ हो सकते हैं, इनकी बातें मुख्तलिफ, ये बुनियादी तौर पर ये एक ही तरह के लोग हैं और एक ही जबान समझते हैं, जो कि अब पाकिस्तान ने इस्तेमाल की है। हम देख रहे हैं कि 2 दहाइयों से ज्यादा पाकिस्तान ने इनकी, यानी जो उस वक्त मौजूद काबिज लोग हैं, इनकी मदद की, मगरब का प्रेशर बर्दाश्त किया, हम अफगानिस्तान की सालमियत के लिए लड़ते रहे, लेकिन जवाब जो हमें मिला जाहिर है वो दुनिया के सामने है। तो अब तालिबान के खिलाफ जो पाकिस्तान का डिसाइसिव एक्शन है अफगानिस्तान के अंदर जाकर, वो ये, और उसके बाद जो अफगान अब यानी तालिबान का जो रद्द-ए-अमल है वो ये बताता है कि पाकिस्तान का तरीका बिल्कुल दुरुस्त था। किसी भी और तरीके से समझाना इनको नामुमकिन था। दहशतगर्दों की जो नर्सरियां हैं वहां पाकिस्तान अग्रेसिवली उनको तबाह कर रहा है। और हर तरह का हरबा आजमाने के बाद सफारती मामलात हमारे बस हो गए, यानी कि हमने उनकी इमदाद कर करके, उनसे मुज़ाकरात करके देख लिए, इमदाद करके देख ली, हर तरह से उनको प्लीज करके देख लिया। अपीजमेंट की पॉलिसी पाकिस्तान की रही कि हम किसी भी तरह से अमन के साथ इनको बता सकें कि पाकिस्तान पर जो लोग ग्रुप हमले करते हैं, दहशतगर्दी करते हैं, उनको बंद किया जाए। लेकिन उलट हो गया, अफगान हुकूमत ने वो तमाम के तमाम दहशतगर्द ग्रुप जो पाकिस्तान पर हमले करते थे उनको एक तरह आले के तौर पर इस्तेमाल करना शुरू कर दिया, एक तरह हथियार के तौर पर इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। यह कहना शुरू कर दिया कि उनके बस में ही कुछ नहीं है। लिहाजा यह ड्रामा कब तक चलता? पाकिस्तान को तो नुकसान हो रहा था। सो ये काबिल गौर बात है कि जहां एक तरफ पाकिस्तान यानी ईरान के हवाले से पूरी दुनिया जिस जंग में फंसी है वहां पे अपनी कोशिशें जारी रखे हुए है, लेकिन उसका मतलब यह नहीं है कि अफगानिस्तान से गाफिल हो गया है। तो अफगानिस्तान में दहशतगर्दों के खिलाफ ऑपरेशन जारी हैं और अब जाकर अफगान हुकूमत ये कह रही है कि हाँ जी अब हम सुनने के लिए तैयार हैं, यहां पे हम इस्तेमाल दहशतगर्दी के खिलाफ। भाई यही बात आप पहले कह देते, यही अफगान, यानी इनके पास ये एक बहुत सुनहरी मौका था कि ये पाकिस्तान के साथ मिलकर उन दहशतगर्द ग्रुप्स के खिलाफ कार्रवाई करते। इन्होंने नहीं किया, ये बहाने बनाते रहे, कभी ये कहानियां बनाते रहे कि वो कंधार ग्रुप और है, काबुल ग्रुप और है। अगर आपके अंदर यानी इख्तलाफ है या आपके अंदर यूनिटी ऑफ कमांड नहीं है तो ये आपका प्रॉब्लम है। पाकिस्तान उसकी कीमत कब तक देता और क्यों दे? यानी दहशतगर्दी के खिलाफ जंग एक तवील जंग थी। पाकिस्तान में 70 से 80 हजार लोग शहीद हुए हैं। दोबारा से वही अजाब पाकिस्तान पे मुसल्लत करने का अंजाम यही होना था जो हुआ, और बहुत अच्छा हुआ। और दुनिया ने देखा कि अफगान तालिबान, जिनकी एक मिथ बनी हुई थी कि ये किसी से डरते नहीं, पीछे नहीं होते, जब इनको सबक पाकिस्तान ने सिखाया तो दुनिया ने देखा कि अब पाकिस्तान में ना सिर्फ दहशतगर्दी के जो वाकयात हैं उनमें बहुत कमी आ गई है, बल्कि वही लोग अब कह रहे हैं कि अब यकीन दिला रहे हैं कि हाँ जी ठीक है, अब नहीं होने देंगे। तो ये बुनियादी तौर पर पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी कामयाबी है। गुज़िश्ता रोज पाकिस्तान में सऊदी अरब, तुर्की, इजिप्ट
اور پاکستان کے وزرائے خارجہ کا اجلاس ہوا، اور صرف ان ممالک نہیں بلکہ پوری دنیا کی نظریں کل اسلام آباد پر تھیں۔ ایران پہ جاری حملہ اسرائیل کا اور یہ جنگ جو پھیلتی جا رہی ہے، اس کو ختم ہونا چاہیے۔ جنگ بند ہونے کی امید پوری دنیا میں کل پاکستان سے تھی۔ یہ پاکستان ہے جس سے بھارت سمیت بھارت میں بھی جو انسان دوست، جنگ دشمن اور امن پسند لوگ ہیں، وہ بھی پاکستان کی کامیابی کے لیے دعائیں کر رہے ہیں۔ کل کا دن سیرل المیڈا کے مطابق اسحاق ڈار کا دن تھا۔ کوئی شبہ ہی نہیں کہ اسحاق ڈار صاحب انتھک محنت کرنے والے آدمی ہیں۔ وہ دیوانوں کی طرح اپنے کام میں مصروف ہوتے ہیں۔ وہ دن نہیں دیکھتے، رات نہیں دیکھتے۔ جو بھی ذمہ داری ان کو دی جاتی ہے وہ اس کو انتہائی مہارت سے نبھاتے ہیں، اور وزارت خارجہ میں ان کی کامیابیوں نے دنیا کو حیران کر دیا ہے۔ کوئی شک ہی نہیں ہے کہ کل کا دن میں سیرل المیڈا سے اتفاق کرتا ہوں، اعزاز سید صاحب سے اتفاق کرتا ہوں، اور باقی تمام پاکستان کے میڈیا سے اور دنیا کے میڈیا سے، تمام ان لوگوں سے اتفاق کرتا ہوں جنہوں نے کل کا دن محترم اسحاق ڈار کے نام کیا۔ اسحاق ڈار صاحب ہوں، فیلڈ مارشل صاحب ہوں، وزیر اعظم ہوں، اس ٹیم نے پاکستان کے لیے ونڈرز کر کے دکھائے ہیں۔ لیکن ظاہر ہے چونکہ خارجہ امور ہے اور بنیادی طور پہ یہ دفتر خارجہ کے ماہرین ہوں اور اسحاق ڈار کی قیادت ہو، یہ کریڈٹ ان کو جائے گا، اور یہ بالکل کل کا دن ان کا دن تھا۔ یہ پاکستان کے لیے، ہم سب کے لیے بہت ہی اطمینان، بہت ہی فخر کا لمحہ ہے کہ وہ جنگ جس نے دنیا بھر کو بے چینی میں جکڑ رکھا ہے، پریشانی میں جکڑ رکھا ہے، ایک خوف ہے، اندیشے ہیں، اندھیرا ہے، وہاں پہ پاکستان ایک امید کی کرن بن کے نظر آ رہا ہے۔ وہ ایفرٹ کر رہا ہے کہ اب بھی اس جنگ کو یہیں روکا جائے اور پھیلنے سے روکا جائے۔ پاکستان نے دوبارہ سے کہا ہے کہ امریکہ اور ایران کے درمیان براہ راست مذاکرات کے لیے پاکستان میزبانی کرنے کو تیار ہے۔ یہ جو ہو رہا ہے، یہ سفارت کی دنیا میں ایک ایسا واقعہ ہے جو آنے والی دہائیوں تک دنیا بھر میں پڑھایا جائے گا۔ یعنی پاکستان ایک ہی وقت میں، چائنا پاکستان کو سپورٹ کر رہا ہے، امریکہ پاکستان کے ساتھ ہے، ایران پاکستان پر اعتماد کا اظہار کرتا ہے۔ یہ وہ ایران ہے جو دنیا میں کسی کی بات سننے کو اس وقت تیار نہیں ہے، وہ بھی پاکستان پہ اعتماد کرتا ہے، عرب بھی پاکستان پہ اعتماد کرتے ہیں، اور یہ پاکستان ہے جو اپنی اس یونیک پوزیشن کی وجہ سے اور سفارتی مہارت کی وجہ سے دنیا کے لیے اس وقت ایک امید کی کرن ہے۔ ہمیں دعائیں کرنی چاہیے، اور پوری دنیا میں لوگ یہ خواہش کا اظہار کر رہے ہیں کہ پاکستان اپنی سفارتی کوششوں میں کامیاب ہو۔ اور یہ ٹیم ورک جو ہمیں دیکھنے میں آ رہا ہے، اور اس ٹیم ورک کی جو کامیابیاں ہمیں دیکھنے میں نظر آ رہی ہیں، یہ گواہ ہیں کہ اگر نیک نیتی کے ساتھ باہنر لوگ، مہارت رکھنے والے لوگوں کی ایک ٹیم بن جائے تو ونڈرز کر دیتی ہے۔ خود پاکستان کا نیوکلیئر پروگرام ہو، وہ بھی اس کی گواہ ہے، کامیابی، جس پہ اب دنیا قصے سنا رہی ہے، داستانیں بنا رہی ہے کہ پاکستان نے کس طرح سے مشکلات کا سامنا کر کے ایٹم بم بنایا اور اپنے لیے وہ خود مختاری حاصل کی، عزت حاصل کی جو اس وقت پاکستان کو حاصل ہے۔ اور دوسری گواہی جو ہے وہ پاکستان کی سفارتی میدان میں یہ کامیابی ہے جو کل پوری دنیا نے دیکھی۔ اور جیسا میں نے گزارش کی کہ دوست ہو یا دشمن ہو، دنیا کے کونے کونے میں انسان دوست لوگ اس وقت ان کی نیک تمنائیں، دعائیں پاکستان کے ساتھ ہیں کہ پاکستان اس جنگ بندی کروانے میں کامیاب ہو جائے۔